और जाओगे আবার
على ظهرك لما تمشي साइड गिरा
तू किडा सांगा शुक्रिया।
आ जाओ। देखा सबको मिलेगा नीचे
هلا هلا يا صهير، كيف الحال؟ تنزل عليك فرق اقسم بالله بنزل عليك
هم اللي ارجعوا بطريقه يوميه رقم 3 تعاون
जिन्हें को मत दे गाली कटे ना होने दे काकी बाकी ते सामने हां काकी बाकी हां काफी मर कर लगे अरे पावर बैठी है पानी दिखा रहा है